كان بكون خلي وياه بدا سكش يا ويا قولوا يا قول زبردست دين البشا هو كان خير دي تورا من خير قول جيتا دي خيري بس very good واخد دغه شي یاره ګلشي ته مال طرف نه 1,10,000 فرنیچر کې موږ به خپل الحمدلله خدای ډېر دولت راکړی ده خو اسمان چې د دلته نه ده very good عزیزانو دا ګیم انشاءالله جنډول کې لګیا ده د هر علاقې و د هر وطن کې پکې موجود ده انشاءالله د چین جاپان غون سعودي چې خپل خو خپل دي خو ډېر لوی وطن راغلي دي داسې ملک نه چې دې زه وایم چې د یو ملک چاپ فضل په ګل ورغی یا الله فضل وکړي ویلي ګلو خیر دی ګلشي ته قسم جو ګلشي ته مال طرف نه 1,10,000 سپیشل لکه شوی چاته ګټه ورکوي هغه چې عمر څه ویلی نه شو خو نو دوه طرفو ته زموږ سلام کوو دوا ورته کوو ویری ګوډ تور روان خیل لفظه خطا شوه هغه دا فضل وکړي ویری ګوډ ګلشي ته مال طرف نه 1,10,000 شیندخې خلکو لښکي چاړی مضبوط ورکوو ځکه چې عوام راغلي وو د لرې کیلړیان دي نو د چاړې سره او سزلي سره د کیلړي ډېر لوی لکه اوسلا سره مضبوط وي نو کله چاړه ورکوو که بیټنیو او که مسعودیو که داوړیو که وزیریو نو کله چاړه ورکوو او انشاءالله موږ له طرف نه خواږه پسته شعرونه خو چې پسته خبر د سړیتوب له سړو مه بسه ځان نصیحت منه له خپلو پردو مه بسه ځان چې له سر تېرېږي درته ورته تېر شه په سر پښتانه تل داسې کوي له پښتو مه بسه ځان خو پرون دې لاس کېښول په ما نن خو څه بل څه وایې مسلماني کچه کوي له وعدو مه بسه ځان ډېر ښه دې پېژنم ګوهره نه بلد خو نه یم په ګوجګوجي دې شمارم نه لیر فضل ویری ګوډ دا خو زیړې جنګۍ ول ده ډېره زیړې جنګۍ ویری ګوډ زبردست ماشاءالله ویری ګوډ زبردست ماشاءالله ورته وایي ماشاءالله ویری ګوډ زبردست ریفری ته دې نمبر اخیری ریفری ما په خیال چې د لندن ده دیکھ جنه لیکن نشانہ نہ بنا سکے बेहतरीन तरीके से 11 नंबर के खिलाड़ी ने जोशीले अंदाज के साथ किक लगाई लेकिन गोल को पार न कर सके खूबसूरत तरीके से मुकाबला जारी 2-1 से डीआई खान 2 और लवा खेल एक खूबसूरत किक लगाई लेकिन सामने गोलकीपर ने बॉल को रोकना चाहा और कॉर्नर मिल गया तो तोर लवन खेल की जानिब से शानदार तरीके से खूबसूरत तरीके से डी के अंदर यहां पर हेड के जरिए बॉल और पूरी तरह से तैयार थे दोबारा लवन खेल के खिलाड़ी को बॉल मिल गई बेहतरीन तरीके से छोटे पासेस जारी लेकिन एवरग्रीन की टीम ने अभी 2 गोल किए हैं काफी प्रेशर डाल रहे हैं लोअर खेल की टीम को गोलकीपर ने बॉल को रोका 2-1 से मुकाबला जारी दूसरा हाफ टूर्नामेंट का खूबसूरत मैच एवरग्रीन की टीम ने इससे पहले एक मैच जीता है तोर लोअर खेल की टीम ने एक मैच जीता है आज दूसरे मैच में आपस में मध्य मुकाबल देखते हैं कौन सी टीम जो है आज के मैच में विक्ट्री हासिल करने में खूबसूरत तरीके से बॉल दिया लेकिन बॉल की रफ्तार काफी तेज होकर गोल लाइन से बाहर زما سره اوس پوچې مای ډیر زه چې څومره تېل پیدا کړم ماله ورځي خدای راکړه ما لګي چې
شو كان وصيتاتي مسترى وصلت ضايع खूबसूरत तरीके से छोटे छोटे पास दूसरा का सिलसिला जारी 2-2 गोल से मुकाबला बराबर है खूबसूरत तरीके से पास दिया नंबर के पोजीशन पर बॉल को आगे बढ़ाना चाहते हैं एक खिलाड़ी को डाउट किया तो बैक पास दिया अपने साथी को खूबसूरत तरीके से सीधा राइट के पोजीशन पर यहाँ पर बॉल के पीछे लेकिन बॉल की रफ्तार काफी तेज और साइड लाइन से बाहर बड़ा दिलचस्प मुकाबला जितनी भी तारीफ की जाए कम है काफी सनसनीखेज मराहल में दाखिल हो चुका है आज का ये मैच एवर ग्रीन और टोल ओवर खेल के माबेन नीली वर्दी में मलबूस टीम टोल ओवर खेल की टीम जबकि सफेद और ग्रीन वर्दी के साथ एवर ग्रीन डेरा इस्माइल खान की टीम शोहरत याफ्ता रखने वाली टीम है चौड़ा सा पास दिया अपने साथी को एक खिलाड़ी को डांस किया धकेलने की कोशिश और यहाँ पर तो लोअर खेल के हक में बैक पास उम्दा तरीके से सीधा सीने से बॉल को रोका सेंटर लाइन के ऊपर 9 नंबर के शर्ट पहने हुए बॉल बैक पास अपने साथी को बेहतरीन मुकाबला लोअर खेल की टीम ने पहले आपने गोल किया